अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। अम्मा बाद, वुज़ू के ऊपर वुज़ू करना यानी हर नमाज के लिए ताज़ा वुज़ू करना, इसकी शरई हैसियत क्या है और क्या वुज़ू करना अपनी ज़ात के अंदर वुज़ू का करना, ये पानी का बहाना, ये दुरुस्त है या गलत है? याद रखिए, वुज़ू करना ये कोई अच्छा फेल बिल्कुल भी नहीं है कि आपने वुज़ू किया और पानी बहाया, जबकि बसाओकात पानी की शदीद तरीन किल्लत भी होती है और पानी बहा दिया। तो वुज़ू करना फ़ी ज़ात ही कोई अच्छा फेल नहीं है, लेकिन इसके अंदर जो टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल होती है, हम कहते हैं हसन लगैरिही। वुज़ू के अंदर जो खूबसूरती आती है, इस पे जो अजर व सवाब मिलते हैं, वो इस वजह से मिलता है कि ये मिफ्ताह लिस्सलाह है, ये चाबी है नमाज की, और इसके बगैर हम बहुत सी इबादत नहीं कर सकते। नमाज जनाजा नहीं पढ़ सकते, कुरान मजीद को हाथ लगा कर नहीं पढ़ सकते, नमाज हम अदा नहीं कर सकते, सजदे तिलावत हम नहीं कर सकते। तो वुज़ू करना सिर्फ ये, और फिर वुज़ू के ऊपर वुज़ू करना, तो जब तक वुज़ू के बाद कोई मकसूदी इबादत न की जाए। मकसूदी इबादत से क्या मुराद है? हर वो इबादत जो बग़ैर वुज़ू के अदा नहीं होती। एक आदमी ने वुज़ू किया और बैठ के जिक्र कर रहा है, और फिर दोबारा नमाज का वक्त आ गया, उठा और ताज़ा वुज़ू किया, फिर आके नमाज के लिए खड़ा हो गया, ये पानी का ज़िया कर रहा है, इसराफ कर रहा है, बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। और एक आदमी ने वुज़ू किया, उसके बाद उसने नमाज जनाजा पढ़ ली, या कुरान मजीद हाथ में लेकर पढ़ लिया, या उसने कोई नमाज अदा कर ली, सजदे तिलावत कोई अदा कर दिया। वो इबादत जो वुज़ू के बगैर अदा नहीं हो सकती, उनमें से कोई एक इबादत कर ली, फिर अब नई नमाज का वक़्त आया, नए सिरे से उसने वुज़ू कर लिया, अब वो तहारत में मुबालगा कर रहा है। और अल्लाह कहते हैं वल्लाहु युहिब्बुल मुत्तहिरीन, अल्लाह तबारक व तआला तहारत में मुबालगा करने वालों को पसंद करते हैं। अब आते हैं दूसरी तरफ, हर वक्त बावुज़ू रहना, इसके फ़वाइद क्या हैं? तो याद रखिए, बावुज़ू रहना ये सुन्नत अमल नहीं, फ़र्ज़ नहीं, मुस्तहब है। हर वक्त बावुज़ू रहना रिज़्क़ में बरकत के लिए है। इसी तरह बावुज़ू रहे हर वक्त आदमी, और अगर वो मर जाता है उसको शहीद की मौत का सवाब होता है। अब शहीद की मौत क्या है कि खून का कतरा ज़मीन पे गिरने से पहले अल्लाह तबारक व तआला उसके सारे गुनाहों को मुआफ़ कर देते हैं। इसी तरह आदमी बावुज़ू रहता है, दुनियावी तौर पर उसका फ़ायदा हम देख लेते हैं कि जब वो निकलता है कहीं रास्ते में और देखा जनाजा हो रहा है, बावुज़ू था, फ़ौरन जनाजा पढ़ लिया। इसी तरह सर्दियों के अंदर शैतान इस बात पे उसको पस्त करता रहता है नमाज के लिए, ये कहता रहता है कौन जूते उतारेगा, कौन मोजे उतारेगा, कौन जुराबें उतारेगा, सर्दी भी है। अब बावुज़ू था तो उसके लिए नमाज पढ़नी भी आसान हो जाती है। तो बावुज़ू रहने से शरीयत पर अमल करना आसान हो जाता है। और बड़ी बात यह है, हम किसी भी ले लें, कोई भी फ़िक़्ह की किताब उठा लें, तो पहला बाब हमेशा किताब तहारत का रखा जाता है। ये दीन ही तहारत वाला है, ये दीन ही पाकीज़गी वाला है। अल्लाह तबारक व तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूसरी वही के अंदर सूरतुल मुद्दस्सिर के अंदर क्या हुक्म दिया? वसियाबक फत्तहिर, अपने कपड़ों को पाक साफ रखिए, वरुज्ज़ फहजुर, और अपने दिल को वसावस से, शैतानों से और माबूदान बातिला की तरफ इल्तिफात से, इन चीज़ों से अपने आप को दूर रखिए। तो ज़ाहिरी सफाई भी रखनी है, बाती तहारत भी रखनी है। तो मेरे भाई, वुज़ू पर वुज़ू करना जबकि मकसूदी इबादत न की हुई हो, ये बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। आप बेशक पूछ लीजिए, हमें मसाइल का पता ही नहीं होता और बस हम पानी पे पानी ज़ाय किए जा रहे हैं। इसी तरह याद रखिए, ईद उल अज़हा के मौके पर हम कुर्बानी करते हैं, एक जानवर को ज़बह कर रहे हैं, इहराक़ दम हो रहा है, खून बहाया जा रहा है। तो आम हालात के अंदर तो हम एक चींटी को नहीं मारते, तो इहराक़ दम के अंदर और एक जिंदा चीज़ को ज़बह कर देना, तो चूँकि वहाँ पर सुन्नत इब्राहिमी है। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से पूछा गया ना, वमा हियल अज़ाही या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि ये कुर्बानियाँ क्या हैं? तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जवाब में इरशाद फरमाया, सुन्नत अबीकुम इब्राहिम, तुम्हारे वालिद इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। तो अब उस इहराक़ दम के अंदर भी जो सवाब है, वो इस वजह से वो अल्लाह का हुक्म पूरा किया जा रहा है, सुन्नत इब्राहिमी और सुन्नत मुहम्मदी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पूरा करने की वजह से सवाब है। इसीलिए ये भी याद रखें, हम मन्नतें मान लेते हैं कि जी मेरा ये काम हो गया, मैं खून दूंगा, मैं जानवर दूंगा, ज़बह करूंगा। बाज़ फुक़हा ये कहते हैं कुर्बानी के अलावा जानवर को ज़बह करना मन्नत के लिए ये जायज़ नहीं है, और हम इहराक़ दम किए जा रहे हैं, बहाए जा रहे हैं, ज़बह किए जा रहे हैं। तो मेरे भाई, वहाँ पर सुन्नत की वजह से और शरीयत की वजह से सवाब था। तो जब तक जो काम शरीयत के मुवाफिक ना हो, सुन्नत के मुवाफिक ना हो, उसमें सवाब बिल्कुल भी नहीं हुआ करता। तो वुज़ू पर वुज़ू करना
جبکہ پہلا وضو برقرار تھا اور کوئی مقصودی عبادت نہیں کی، درست نہیں۔ اور ہر وقت باوضو رہنا، آج ہر طرف رونا پیٹنا لگا ہوا ہے، مہنگائی ہے اور ہمارے پاس جو وسائل ہیں اس کو ہم بے جائے استعمال کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے تنگیاں مزید بڑھتی جا رہی ہیں۔ تو وضو کر کے باوضو رہنے کا فائدہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی رزق کے اندر برکت عطا فرماتے ہیں اور وسعت بھی عطا فرماتے ہیں۔ اور آخری چیز جو آپ سے گزارش ہے، حدیث صحیح ہے، آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص باوضو ہو کر سوئے، اور یہ باوضو ہو کر سونے کے لیے شرط ہے کہ آپ لیٹتے وقت آپ کا وضو تھا، اب باوضو ہو کر کوئی شخص سو گیا اور رات کو کروٹ لی، جاگ آ گئی، ہو جاتا ہے آدمی کروٹ لیتا ہے، جاگ بھی آ جاتی ہے، تو اب اس کو جب جاگ آئی اور اس جاگتے وقت اس نے اللہ رب العزت سے جو بھی سوال کیا، جو بھی مناجات کی، جو بھی دعا کی، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو قبول فرماتی ہے۔ تو اب اس وقت میں باوضو ہو کر سوئے اور باوضو ہو کر سوتے وقت اور کروٹ کے وقت جاگ آ گئی اور آپ نے اپنی ہدایت کی دعا کر دی، آپ نے امت کی ہدایت کی دعا کر دی، آپ نے رزق میں وسعت اور برکت کی دعا کر دی۔ اچھا رزق میں وسعت نہیں، برکت مانگا کرے، کم ہو لیکن ہماری ضرورت کو کفایت کر جائے، الحمدللہ، کیونکہ جتنا بڑا سر اتنا درد زیادہ۔ وہ ایک حکایت لکھی ہوئی ہے، واقعہ لکھا ہوا ہے کہ اسی طرح ایک استاد اپنے بچوں کو سمجھا رہا تھا، طلباء کو، کہ رزق میں وسعت نہیں، برکت مانگو، کثرت نہیں، برکت مانگو۔ تو بچوں کو ظاہر سی بات ہے بچگانہ عمر ہوتی ہے، تو ان کو اس بات کچھ سمجھ نہ آئی، ہضم نہ ہوئی۔ تو بچے نے کہا استاد جی زیادہ پیسے ہونے سے کیا نقصان ہے، آدمی اپنی ضروریات کو پورا کر لیتے ہیں، دوسروں کی مدد کر لیتے ہیں اور خیر کے کام کر لیتے ہیں، کسی کی محتاجگی نہیں ہوتی، ہاتھ ہی پھیلانا پڑتا۔ تو استادوں نے فرمایا درست کہہ رہے ہو بیٹا۔ اس کے بعد اسی بچے کو جس نے اعتراض کیا تھا اس کو دے دیا 1 روپیہ، اور اسی کلاس کے دیگر طلباء میں سے ایک کو 100 روپے دے دیا، ایک کو 50 روپے دے دیا، اور کہا کل مجھے شام کو فلاں تندور پہ آپ نے ملنا ہے اور میں اس کا آپ سے حساب لوں گا کہ آپ نے کہاں خرچ کی۔ جب دوسرا دن آیا تو استاد محترم اس تندور پر، تو سب سے پہلے جس کو 100 روپے دیا تھا اس کو کہا تندور پہ کھڑے ہو جاؤ۔ اب تندور گرم تھا اور کہا اپنے چپل اتار دو، وہاں کھڑے ہو جاؤ۔ بچہ کھڑا ہو گیا، حساب کتاب دینے لگ گیا کہ جی میں نے یہاں خرچ کیے، وہاں خرچ کیے، بھول بھی جاتا ہے آدمی، اتنے کی یہ چیز لی، اتنے کی وہ لی، پھر ادھر گیا، پھر وہ، اب وہ حساب کتاب دے رہے اور نیچے سے پاؤں جل رہے اور کبھی پاؤں ایک اٹھا رہے کبھی دوسرا اٹھا رہے، بس شکر کے حساب ختم ہوا، نیچے اترا اور بس پاؤں ٹھنڈے کرنے لگ گئے۔ 50 روپے والے کی باری آئی، اس نے حساب دیا، اس سے کم وقت لگا، اتر آیا۔ 1 روپے والا تو بس وہ چڑھ اوپر، اس نے کہا جی 1 روپیہ تھا میں نے فلاں چیز لی، اور نیچے اتر آیا، پاؤں ابھی جلے بھی نہیں تھے۔ تو استادوں نے فرمایا کہ بیٹا یہ قیامت کا منظر ہے، جب زمین تانبے کی ہوگی، جب سورج سوا نیزے پر ہوگا، اس وقت اللہ تبارک و تعالی حساب کتاب لیں گے، تو بتاؤ کثرت والا فائدے میں رہے گا یا کم والا فائدے میں رہے گا؟ اور آپ صلی اللہ تعالی وسلم نے تو صاف فرمایا فطوبى للغرباء، بخاری شریف کی حدیث ہے کہ غریبوں کے لیے خوشخبری ہے۔ اور ایک تفسیر کے اندر طوبہ سے مراد جنت کے اندر ایک درخت ہے جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں ہوگا، اور اس کی شاخیں ہر جنتی کے گھر کے اندر ہوں گی۔ تو میرے بھائی رزق میں وسعت نہیں، برکت مانگیں، کثرت نہیں، برکت مانگیں۔ اور جب ایسا موقع آ جائے، جب دعا کی قبولیت کا موقع ہو، تو ایسے مواقع پر اپنے لیے، امت کے لیے ہدایت مانگیں۔ اصل چیز کیا ہے؟ ایمان ہے۔ تو باوضو رہنا، اس کی عادت ڈال دیجئے۔ شیاطین کے شر سے آپ محفوظ رہیں گے، آپ حاسدین کے حسد سے محفوظ رہیں گے، آپ جادوگروں کے جادو سے محفوظ رہیں گے۔ جتنے زیادہ آپ پاک صاف رہیں گے اتنے زیادہ آپ اللہ کے ہاں محبوب ہوں گے۔ ان اللہ یحب التوابین، اللہ تبارک و تعالیٰ اللہ کی طرف رجوع کرنے والوں سے محبت کرتے ہیں، ان کو پسند کرتے ہیں۔ وہ یحب المتطہرین، اور طہارت میں مبالغہ کرنے والے اور پاک صاف رہنے والوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ پسند کرتے ہیں، ان سے محبت کرتے ہیں۔ تو خلاصہ کلام، وضو پر وضو اگر مقصودی عبادت نہیں کی تو اسراف ہے، جائز نہیں، اور اگر وضو کر کے کوئی مقصودی عبادت کر دی تھی جس کی ہم تفصیل کر چکے تو پھر وہ درست ہے، مستحب ہے۔ ہر وقت باوضو رہنا فرض نہیں، سنت نہیں، مستحب ہے۔ اور رات کو سوتے وقت اگر وضو کر کے سوئے اور جس کروٹ پہ جاگ آ گئی تو اللہ سے جو دعا کریں گے اللہ اس کو قبول فرمائیں گے۔ اللہ مجھے اور آپ کو سیکھنے، سمجھنے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔